साइड विंडो में आप एक वजीह नौजवान की तस्वीर देख रहे हैं। ये मोहम्मद यूसुफ अल कासिम है, जिसको मोहम्मद अल कासिम के नाम से पुकारा जाता था। ये बरतानिया में मौजूद नौजवान जो सऊदी अरेबिया से आया था, इसको 1 अगस्त 2025 की रात को बेदर्दी से कर दिया गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इस वक्त सोशल मीडिया पर ताज़ियती पोस्ट्स भरी पड़ी हैं। हर आंख अश्कबार है। इसके घर वालों पर तो माने कयामत टूट पड़ी है। एक नौजवान इस तरह से एकदम अचानक दुनिया से चला गया। लेकिन ये नौजवान बाकी नौजवानों से कितना मुख्तलिफ था और इसने अपनी मुख्तसर सी जिंदगी में क्या क्या कुछ किया, जब आप ये जानेंगे तो मजीद दुख में आ जाएंगे। इस नौजवान के साथ क्या हुआ, किन लोगों ने ऐसा किया और पुलिस ने इब्तदाई तफ्तीश में क्या क्या तफसीलात हासिल की हैं, वो तमाम चीज़ें आज की वीडियो में शामिल करने जा रही हूँ। और इस नौजवान ने अपनी ज़िंदगी में क्या क्या कुछ किया वो भी आपको बताने जा रही हूँ। ये नौजवान सऊदी अरेबिया से कैम्ब्रिज में तालीम हासिल करने आया था। इंटरनेशनल लैंग्वेज कोर्सेज में इसने इनरोल कराया था और इंग्लिश की तालीम हासिल कर रहा था। ये मिल पार्क के करीब मौजूद था, ट्रेन स्टेशन के पास, जहां कुछ लोगों से इसकी तल्ख कलामी होती है और एक शख्स चाकू डाल के इस पे करता है। सर पे लगने वाला चाकू का जानलेवा साबित होता है। पुलिस को वहां से इत्तला दी जाती है 11:27 पर। पुलिस फौरी हरकत में आती है, उस जगह पहुंचती है, जाए वकुआ पर देखती है, नौजवान को बचाने की कोशिश करती है, लेकिन नौजवान जांबर नहीं हो पाता। 12:01 पर इत्तला जारी की जाती है कि मोहम्मद अल कासिम अब इस दुनिया में नहीं रहा। एक 21 साला नौजवान चार्ल्स कोरिगान को हिरासत में ले लिया जाता है। कत्ल का इल्जाम, साथ ही साथ पब्लिक में चाकू निकाल कर उसका इस्तेमाल करने का इल्जाम। एक और शख्स जिसकी उम्र 50 साल बताई जाती है, उसको भी हिरासत में ले लिया गया है और ऐसा बताया जा रहा है कि उसने इस शख्स की मावनत की है। अब आगे मजीद तफ्तीश बढ़ेगी और जो कुछ सामने आएगा वो तफसीलात भी आपसे शेयर करूंगी। कहते हैं कि मामूली सी बात थी, जो कोई ऐसी बात नहीं थी जिस पर झगड़ा भी हो, ये इतना बड़ा अंधोनाक वाकया पेश आ गया। अब ये मोहम्मद यूसुफ अल कासिम, एक नौजवान जो बहुत पुरज़्म था, जो अपनी जिंदगी में आगे बढ़ना चाहता था, जिसने बहुत ख्वाब सजाए थे, जो तालीम हासिल करने के लिए कैम्ब्रिज में मौजूद था, उसके साथ ये सब कुछ हो गया। लोग कह रहे हैं रेसिज्म भी हो सकता है, लोग कह रहे हैं ये शख्स ड्रग्स का इस्तेमाल भी कर सकता है या शायद ड्रग्स बेचने की कोशिश भी करता रहा हो। लेकिन जो कुछ भी रहा हो, एक नौजवान से उसकी जिंदगी छीन लेगी। और इस नौजवान के बारे में अब मैं आपको तफसीलात बताती हूँ, आप मजीद दुख में आएंगे। ये 20 साल का नौजवान सऊदी अरेबिया में हरम शरीफ में चला जाया करता था। ये वहां पर मौजूद लोगों की खिदमत किया करता था, खास तौर पर जब हुज्जाजे कराम हज की नीयत से वहां मौजूद होते थे, पूरी दुनिया से वहां लोग आए होते थे, तो वॉलंटरली ये वहां पर अपनी खिदमत सर अंजाम देता था। बुजुर्गों की मदद करता था, बच्चों की मदद करता था, बड़ी खिदमत गुजारी थी इसके अंदर। ऐसे बहुत से लोग जो जरूरतमंद थे, उनकी भी ये नौजवान मदद किया करता था। इस वक्त इस नौजवान की बहनों, इसके चचा के पैगामात एक्स पर गर्दिश कर रहे हैं, लोग उसके नीचे बहुत से कमेंट्स कर रहे हैं, अपने दुख का इजहार कर रहे हैं। इसके खानदान वालों का कहना है कि बरतानिया, वहां पर लोग जो तालीम हासिल करने जा रहे हैं या दूसरे ममालिक से ताल्लुक रखते हैं, उनके लिए सेफ नहीं है। इस वक्त जो सऊदी एम्बेसी वहां पर मौजूद है, वो भी बरतानिया की हुकूमत से बातचीत कर चुकी है कि इंसाफ मिलना चाहिए, ये हमारे नौजवान के साथ क्या हुआ। उसके अलावा जाए वकुआ, जिस सड़क के किनारे ये सब कुछ हुआ था, वहां पे बरतानवी शहरी भी जा रहे हैं, वहां फूलों के गुलदस्ते रखे जा रहे हैं, दुख का इजहार किया जा रहा है, लेकिन कोई भी चीज मोहम्मद अल कासिम को वापस नहीं ला सकती। इस नौजवान की जिंदा दिली और इसकी सिला रहमी के साथ साथ खिदमत का जज्बा, दोस्तों ने इसके लिए फंड रेजिंग का आगाज कर दिया है। फंड रेजिंग इसके लिए नहीं बल्कि उन नेक कामों के लिए की जा रही है जो कि मोहम्मद अल कासिम किया करता था। और अब तक की इतलात के मुताबिक उसमें तकरीबन, मैं आपको तादाद भी बताती हूँ, 30,000 सऊदी रियाल जमा हो चुके हैं, जो कि $8,000 के लगभग हैं। अब ये रकम किन पर खर्च की जाएगी? ये उन जरूरतमंदों पर खर्च की जाएगी जिनके लिए पहले भी कासिम अपनी खिदमत सर अंजाम देता था। इस नौजवान का जज्बा बाकी नौजवानों से बहुत जवान था। जहां बाकी नौजवान इतनी कम उम्री में खिलंडरे होते हैं, अपने दोस्तों के साथ वक्त गुजारना पसंद करते हैं, ये ऐसा नहीं था। ये खिदमत का जज्बा लिए हरम में चला जाता था। सड़क किनारे कोई मौजूद है,
اس کی خدمت کیا کرتا تھا، لوگوں کے لیے درد مندی کا جذبہ رکھتا تھا اور خاموشی سے جا کے ان کی مدد کر دیا کرتا تھا۔ اس نے اپنی بہن کے نام جب یہ وہاں موجود تھا ایک خط بھی لکھا جو اس وقت سوشل میڈیا پر گردش کر رہا ہے، اور اس کے گھر والوں نے جو پیغامات دیے ہیں وہ بھی میں آپ کو یقینی طور پر پڑھ کے سناؤں گی۔ لیکن یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنا اچھا سسٹم موجود ہے برطانیہ میں، لا کا نظام موجود ہے، لیکن سڑکوں پر اس طرح کے واقعات پیش آنا بہت زیادہ الارمنگ ہے، خاص طور پر جو نوجوان وہاں تعلیم حاصل کرنے کی غرض سے جا رہے ہیں، ان کے والدین کے لیے کتنا لمحہ فکریہ ہے اس وقت، وہ کتنی تکلیف میں آئے ہوں گے کہ بلا اشتعال کسی کے ساتھ بھی ایسا واقعہ پیش آ سکتا ہے۔ نوجوان کے جانے پر ہر آنکھ اشکبار ہے، ہر کوئی غمزدہ ہے، ہر کوئی پریشان ہے کہ اتنا اچھا نوجوان اتنی جواں سالی میں اس دنیا سے چلا گیا۔ محمد القاسم کو کوئی واپس تو نہیں لا سکتا، اس نوجوان کے لیے دعائیں ہی کی جا سکتی ہیں، لیکن آپ دیکھیے کہ اچھے لوگ جب اس دنیا سے چلے جاتے ہیں اس کے بعد بھی ان کو یاد رکھا جاتا ہے، اور جو اچھے عمل وہ اس دنیا میں کر رہے ہوتے ہیں ان کے بعد بھی وہ سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ اس نوجوان کی صلہ رحمی کو دیکھتے ہوئے اس کے دوستوں نے جو فنڈ ریزنگ شروع کی ہے وہ ایک اچھا قدم ہے کہ جو خواب سجائے تھے محمد القاسم نے، جس میں یہ خواب سب سے اوپر تھا کہ وہ ایسے ضرورت مندوں کی مدد کرے گا جن کی زندگی میں کوئی نہ کوئی کمی رہ گئی ہے، بزرگوں اور بچوں کا خیال رکھے گا، اس کے جانے کے بعد بھی اس عمل کو آگے بڑھایا جا رہا ہے، اس کو ختم نہیں کیا جا رہا، تو یہ اس کی ایک اچھائی کی مثال ہمارے سامنے آتی ہے۔ محمد یوسف القاسم کی بہنوں نے پیغامات جاری کیے ہیں سوشل میڈیا سائٹ ایکس پر، اور اپنے بھائی سے محبت کا اظہار بھی کیا ہے، اس کے جانے پر غم کا اظہار بھی کیا ہے۔ جنا اور تکرا ان کی بہنوں کے نام ہیں۔ جنا لکھتی ہیں A man worth 1,000 men, the true meaning of support, strength and dignity. I never knew the taste of fear for a single day because I knew Muhammad was my backbone and my support after Allah. Since our childhood, I would hear that brothers often annoy, quarrel and fight with their siblings, but by Allah, he never raised his voice at me once and I never saw فرام ہم اینی تھنگ بٹ کائنڈنیس اینڈ لو۔ وہ کہتی ہے کہ میرا بھائی ہزاروں لوگوں سے بہتر تھا، جب وہ تھا تو مجھے کبھی خوف محسوس نہیں ہوا تھا، دوسرے لوگوں کی طرح وہ تنگ نہیں کرتا تھا، پریشان نہیں کرتا تھا، لڑائی نہیں کرتا تھا۔ جب سے وہ پیدا ہوا ہے اس نے کبھی مجھ پر آواز بلند نہیں کی، اور وہ بہت رحم دل اور پیار کرنے والا تھا۔ اسی طرح دوسری بہن بھی لکھتی ہیں O Allah, your servant Muhammad Al-Qasim was the best of brothers, kind, gentle and fearful of you among us. He never once raised his voice since the day my mother gave birth to him until you took him back to you. وہ کہتی ہے کہ اللہ آپ کا ملازم القاسم بھائیوں میں سے بہترین بھائی تھا، کائنڈ، جنٹل، محبت کرنے والا، پیار کرنے والا، اور جب سے وہ پیدا ہوا تھا اس نے کبھی مجھ سے اونچی آواز میں بات بھی نہیں کی، اس دن تک جب آپ نے اس کو واپس لے لیا۔ اس کے علاوہ جو چچا ہیں محمد یوسف القاسم کے، انہوں نے کافی سارے کنسرنز بھی شو کیے ہیں، غم میں مبتلا ہیں، اور ظاہر ہے بچہ وہاں پڑھنے کے لیے گیا تھا، اس کے ساتھ یہ حادثہ رونما ہوا، تو وہ یہی کہتے ہیں کہ وہ جذبے سے معمور، دلیر اور شجاع نوجوان تھا، اور یہ جو واقعہ پیش آیا اس کے بعد جو برطانیہ کا سسٹم ہے اس پر سوالات اٹھتے ہیں۔ امن و امان کی جو صورتحال ہے، جو نوجوان عرب سے وہاں پڑھنے جاتے ہیں ان کے لیے یہ تشویشناک صورتحال ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ ہمیں امید ہے کہ انصاف ملے گا ہمیں اپنے بچے کے لیے۔ اس کے علاوہ بہت سے دوست، احباب اور لوگ تعزیتی پیغامات جاری کر رہے ہیں، دکھ کا اظہار کر رہے ہیں۔ ایک تو نوجوان جو اس دنیا سے چلا گیا، پھر ایسی ناگہانی آفت اس پر ٹوٹی جس کی وجہ سے وہ زندہ نہ رہ پایا، لیکن ایک چیز ایسی ہے جو اسے ہمیشہ زندہ رکھے گی، اس کا جذبہ، اس کا کام، اس کی خدمت گزاری، اور لوگوں سے جو دعائیں اس نے حاصل کی ہیں وہ اگلے سفر میں بھی اس کے ساتھ ہوں گی۔ یہ نوجوان چلا گیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا حامی و ناصر ہو، اور اس کے اچھے اعمال کے بدلے یقیناً اس کو جنت الفردوس میں جگہ ملے گی، اور امید کرتے ہیں کہ برطانیہ کا سسٹم اس میں اس نوجوان کو انصاف مل سکے۔ اگلی ویڈیو میں بشرط زندگی ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔